बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम। दुरूद पाक पढ़ने वालों के दिल से एक चीज़ 100% गारंटी के साथ ख़त्म कर दी जाती है। आज की वीडियो इंशाअल्लाह ताला बहुत अहम होने जा रही है, क्योंकि हम दुरूद पाक का एक बहुत खूबसूरत और बड़ा ही अहम राज आपके साथ बयान करेंगे। ख़ास तौर पर उन लोगों के लिए जो दुरूद पाक से मोहब्बत करते हैं और दुरूद पाक की कसरत करते हैं। थोड़ा सा पहले हम इस बात का बैकग्राउंड ले लेते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान पाक में फ़रमाता है कि जो लोग अल्लाह के दोस्त होते हैं ना, उनको ना कोई खौफ होगा और ना वो गमनाक होंगे। अब इसी बात को हम रिलेट करेंगे दुरूद पाक के हवाले से कि जो लोग दुरूद पाक की कसरत करते हैं ना, और जिन्होंने अपनी ज़िंदगी के अंदर दुरूद पाक को शामिल कर रखा है, वो इस बात को ज़रूर अपने अंदर ऑब्ज़र्व भी करेंगे कि ये चीज़ वाक़या उन्हें खुद में महसूस होती होगी। एज़ कंपेयर अगर वो पहले से और दुरूद पाक की कसरत करने तक की अगर वो सारा कंपेयर करके ले आएँ अपनी लाइफ़ का वो हिस्सा, तो उन्हें ये चीज़ ज़रूर महसूस होगी। देखिए, जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त किसी को अपनी रहमत के ज़रिए ख़ास करना चाहता हो ना, तो फिर उसे अपनी दोस्ती में ले लेता है। वो अल्लाह का दोस्त बन जाता है वो शख्स, जिसे अल्लाह पाक अपना कुर्ब अता करना चाहता हो, जिसे अल्लाह पाक मोहब्बत करना चाहता हो। तो इस दोस्ती का सबसे पहला समर और जो तोहफ़ा मिलता है ना, वो अल्लाह पाक अपने हबीब की मोहब्बत उस शख्स में डाल देता है और अपना कुर्ब अता कर देता है, और सबसे बड़ा तोहफ़ा कि अपने हबीब के ज़िक्र की कसरत अता कर देता है। तो जो लोग दुरूद पाक की कसरत करते हैं ना, यकीनन वो अल्लाह के दोस्त होते हैं। और जो अल्लाह के दोस्त होते हैं, उनके दिलों में ना तो खौफ बाकी रहता है और ना वो गमनाक रहते हैं। तो हमने दुरूद पाक के हवाले से जो राज आपके साथ बयान करना है ना, वो यही है कि जो लोग दुरूद पाक की कसरत करते हैं ना, उनके दिलों से सबसे पहले टॉप प्रायोरिटी पर जो चीज़ ख़त्म कर दी जाती है, वो हर किस्म का डर और खौफ होता है। चाहे वो दुनियावी हवाले से हो, चाहे वो लोगों का डर और खौफ आपके दिलों में बैठा हुआ हो, किसी भी किस्म का कोई भी डर और खौफ जो आपको अंदर ही अंदर से तंग करता हो और आपके दिल में वो चीज़ बैठ गई हो, वहशत आपको आती हो या आपको जो है वो डर महसूस होता हो किसी भी किस्म का, तो इंशाअल्लाह ताला दुरूद पाक की कसरत करने से वो डर और खौफ आपके दिलों से निकाल दिया जाता है, ख़त्म कर दिया जाता है। और यही राज की बात है। अगर मैं आप लोगों से ये बात करूं कि दुरूद पाक की ये ताकत है, ये रहमत है, और सबसे बड़ी बात ये कि ये दुरूद पाक की करामत है कि दुरूद पाक पढ़ने वाले शख्स के दिल से हर किस्म का डर और खौफ ख़त्म कर दिया जाता है। ख़ास तौर पर एक बात और मैं बड़ी अहम आप लोगों के साथ करती जाऊँ, वो ये कि आजकल की सोसाइटी के अंदर जिसके अंदर हम मूव कर रहे हैं और बहुत सारी चीज़ों को हम फेस भी करते हैं, तो हम लोगों के दिलों में लोगों का खौफ बैठ जाता है, लोगों का डर हम लोग अपने दिलों में बिठा लेते हैं। तो इस चीज़ को ख़त्म करने के लिए ना आप लोगों ने एक ही अमल करना है, एक ही ज़िक्र करना है, और वो है दुरूद पाक की कसरत। जब आप लोग दुरूद पाक की कसरत करना शुरू कर देते हैं ना, तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की करम और फ़ज़ल से आपके दिल से हर किस्म का डर और खौफ मिटा दिया जाता है। आप एक पुरएतमाद शख्सियत के तौर पर लोगों के सामने आते हैं। आपका कॉन्फिडेंस जो है वो इम्प्रूव होता है, बल्कि बूस्ट होता है। आप लोगों के अंदर विल पावर जो है वो डेवलप होती है। आप लोग स्ट्रॉन्ग हो जाते हैं, शख्सियत स्ट्रॉन्ग होना शुरू हो जाती है, और बड़ा कॉन्फिडेंटली आप चीज़ों को फेस करना स्टार्ट कर देते हैं। और ये दुरूद पाक का मौजज़ा है कि सबसे पहले आपकी शख्सियत जो है वो बदलना शुरू हो जाती है।
اور سب سے پہلا جو اثر آپ کے دل پر ہوتا ہے کہ آپ کے دل سے ڈر اور خوف کو مٹا دیا جاتا ہے۔ جو ہم لوگ بڑا خوف اور سہم پن کا جو شکار ہو جاتے ہیں نا، اس چیز سے اللہ پاک ہمیں نجات دے دیتا ہے اپنے پیارے حبیب کے ذکر کے صدقے میں۔ اگر آپ لوگ بھی چاہتے ہیں خود اعتمادی اور ایک کانفیڈنٹ لائف چاہتے ہیں جس کے اندر آپ ہر چیز کو اور لوگوں کو خاص طور پر ایک اچھے انداز سے فیس کر سکیں، تو اس کے لیے درود پاک کی کثرت آپ لوگوں نے اپنی زندگی کے اندر شامل کر لینی ہے۔ یہ درود پاک کا بہت خوبصورت خاصہ ہے اور بڑی خوبصورت یہ فضیلت ہے کہ درود پاک پڑھنے والوں کے دلوں سے ڈر اور خوف کو مٹا دیا جاتا ہے، ان کے دلوں میں سکون اتار دیا جاتا ہے، ان کے دل اطمینان میں آ جاتے ہیں۔ بظاہر جیسے بھی حالات ہونا، ان کے دل سکون میں ہوتے ہیں، کن کے جو لوگ درود پاک کی کثرت کرتے ہیں۔ تو درود پاک کی یہ ایک بہت بڑی خاصیت اور بہت بڑا فائدہ آپ کو ملتا ہے کہ آپ لوگوں کے دلوں سے ہر قسم کا ڈر اور خوف جو ہے وہ ختم ہو جاتا ہے، اور آپ لوگ ایک بڑی سٹرونگ پرسنالٹی کے طور پر جو ہے وہ انشاءاللہ تعالی ڈیولپ ہوتے ہیں۔ تو اس چیز کو اگر آپ لے کر اپنے اندر یہ چیزیں ختم کرنا چاہتے ہیں کہ آپ لوگوں کے دل کے اندر سے بھی یہ ڈر اور خوف ختم ہو جائے، جیسے کہ لوگوں کا ہمارے دلوں میں بہت زیادہ ڈر ہوتا ہے، افسران بالا کا ڈر ہوتا ہے، جو ہمیں یہ جو چیزیں اپنے اندر ہی اندر جو ہے ہمیں خراب کر رہی ہوتی ہیں، ان چیزوں کو اوور کم کرنے کے لیے آپ لوگوں نے درود پاک کی کثرت کو اپنی زندگی کا لازمی حصہ بنا لینا ہے، اور یہ چیز انشاءاللہ تعالی آپ فیل بھی کریں گے، آبزرو بھی کریں گے، اور گریجولی روحانیت آپ کی ترقی کرے گی، اور یہ چیزیں آپ کے اندر انشاءاللہ تعالی درجہ بدرجہ جو ہے وہ بڑھتی چلی جائیں گی۔ تو آپ لوگوں نے درود پاک کی کثرت ضرور کرنی ہے، بے شک تھوڑا پڑھ لیا کریں لیکن روزانہ پڑھا کریں، حضور کی بارگاہ میں اپنی بلکہ خاص طور پر حاضری جو ہے وہ ضرور لگوایا کریں، محبت کے نذرانے روزانہ پیش کیا کریں تاکہ آپ لوگوں کی روحانیت میں بھی اضافہ ہو، آپ لوگوں کی شخصیت کے اندر بھی نکھار آئے، آپ لوگوں کے اخلاق بھی سنورے، اور بگڑے کام بھی اللہ رب العزت کے کرم اور فضل سے بنتے چلے جائیں، سنورتے چلے جائیں۔ اور یہ جو آج کا راز آپ کے ساتھ بیان کیا ہے نا کہ درود پاک پڑھنے والوں کے دل سے ہر قسم کا خوف اور ڈر جو ہے وہ مٹا دیا جاتا ہے، اور ان کے دل جو ہیں وہ پرسکون ہو جاتے ہیں، اور ایسے لوگ انتہائی پر اعتماد دکھائی دیتے ہیں، اور بڑا ان کے اندر جو ہے ایک سٹرونگنس والا جو ایلیمنٹ ہے وہ پیدا ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ تو میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اور آخر میں ہے کہ دیکھے تو کوئی حضور کی بندہ نوازیاں، مجھ سا گنہگار بھی ان کی نظر میں ہے۔ ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے صلی اللہ علیہ حبیبہ محمد و آلہ وسلم۔